बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और एक बद किरदार औरत का वाकया बयान करने वाले हैं कि जब वो औरत हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह पर इल्ज़ाम लगाती है तो कैसे अल्लाह तबारक व तआला अपने वली हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की इज्जत की हिफाजत फरमाता है। ये वाक़या बेहद दिलचस्प है, इसलिए इसे पूरा देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह अपने चंद साथियों के साथ मुल्तान शहर के बाहर पहुंचे तो वहां पर एक जंगल में ठहरे, क्योंकि रमजान अल मुबारक का महीना चल रहा था और सबने रोजा रखा हुआ था। इसलिए ये तय हुआ कि अफ्तारी उसी जगह पर की जाए। अफ्तारी में काफी वक्त था, चुनांचे आपके साथियों में से कोई पानी लेने के लिए निकल खड़ा हुआ तो कोई जंगल में लकड़ियाँ इकट्ठी करने के लिए चला गया। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के पास थोड़ा सा गेहूं था, लिहाजा आप उसको पिसवाने के लिए शहर की तरफ निकले। उन दिनों ये रिवाज था कि घरेलू औरतें चंद मुआवजा लेने के बाद वो घर की चक्की में गेहूं पीस दिया करती थी। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह इसी मकसद के लिए फिरते फिराते एक घर के करीब पहुंचे, जहां पर घर के अंदर एक औरत गेहूं पीस रही थी। उस औरत ने हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को देखा तो आपके हुस्न जमाल की ताब न ला सकी। आपका चांद सा चमकता हुआ चेहरा देखकर आप पर फरेफ्ता हो गई। हालांकि शादीशुदा थी, मगर फिर भी उसकी नीयत में फतूर आ गया। बुरी नीयत से उठी और दरवाजे पर आकर आपसे पूछा कि किस मकसद के लिए खड़े हैं आप। आपने गेहूं उस औरत के हवाले कर दी। वो औरत गेहूं पीसने लगी। चूंकि उस औरत की नीयत बुरी थी, इसलिए वो गंदुम पीसते पीसते ललचाई हुई नजरों से हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को मुस्कुरा मुस्कुरा कर अपनी तरफ मुतवज्जे करने लगी। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने औरत की तरफ बिल्कुल भी ध्यान न दिया और सर झुकाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र करने में मसरूफ हो गए। औरत बदस्तूर ललचाई हुई नजरों से आपकी तरफ देख रही थी और उसके जब्त का बंधन टूट रहा था। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह ने उस औरत की इस दर्जा बुरी नीयत को देखते हुए उठे और गेहूं वहीं पर छोड़कर घर के दरवाजे की तरफ लपके। वो औरत चूंकि बदकमाश और बदकिरदार थी, फौरन समझ गई कि ये अल्लाह वाले मेरे हाथों से निकलने वाले हैं। चुनांचे उसने आगे बढ़कर आपका दामन पकड़ लिया और जबरदस्ती करते हुए आपसे कहने लगी कि अगर तुमने मेरी बात न मानी तो मैं शोर मचाकर तुम पर इल्जाम लगा दूंगी। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह उस औरत को समझाते हुए कहा कि तुम एक शादीशुदा औरत हो और तुम्हारे लिए अपने खावंद के अलावा किसी खैर मर्द की तरफ देखना जायज नहीं है। मैं रोजे से हूँ, मेरा रोजा खराब मत करो और मुझे गुनाह की तरफ रग़बत ना दिलाओ। हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह मासूम अज़्म के साथ उस औरत से बात कर रहे थे, उसे गुनाह से बचने की तलक़ीन फरमा रहे थे और उसे सिरात मुस्तकीम समझा रहे थे। लेकिन उस औरत पर शैतान पूरी तरह गलबा किए हुए था। वो अपनी शैतानी हवस में खोई हुई थी। उसने जब ये देखा कि आप किसी तरह से उसके काबू में नहीं आने वाले हैं तो उसने गुस्से में आकर जोर जोर का शोर मचाना शुरू कर दिया। औरत का शोर सुनकर इर्द गिर्द के बहुत से घरों से लोग दौड़े चले आए और एक मजमा इकट्ठा हो गया। सब के सब औरत से पूछने लगे कि क्या हुआ है। वो बताने लगी कि ये वाकया है। चुनांचे लोग उस औरत की बात सुनकर दोनों को शहर के काजी के पास ले गए तो वहां पर काजी ने औरत से असल सूरत हाल पूछी। औरत ने वही बात बताई जो मोहल्लेदारों को बता चुकी थी। अब काजी ने हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह तआला अलैह की तरफ तवज्जो की। उसने आपकी तरफ देखा तो उस पर एक अजीब तरह का रूप और दबदबा तारी हो गया। उसने महसूस किया कि यह जरूर कोई नेक इंसान और बहुत बड़े बुजुर्ग दरवेश है। आपके चेहरे से ही नूर टपक रहा था। इसलिए काजी ने बड़े मुहज़्ज़बाना अंदाज में आपसे कहा
کہ اللہ والے تم پر اس عورت نے بہت بڑا الزام عائد کیا ہے، تم اس کے جواب میں کیا کہتے ہو؟ اور یہ الزام ایسا ہے کہ اس کے رد میں سوائے گواہ پیش کرنے کے کوئی چارہ بھی نہیں ہے۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے اطمینان اور تسلی سے جواب دیا اور کہا کہ اے قاضی، عیب اور نقص سے پاک تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہے، کسی کے عیبوں کو ظاہر کرنا کوئی اچھا کام نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس بات پر بضد ہیں کہ میں اپنی صفائی میں کوئی گواہ پیش کروں تو میرا گواہ اس عورت کا یہ شیر خوار بچہ ہے جو اس وقت اپنے والد کی گود میں ہے اور اس وقت جھولے میں پڑا ہوا تھا۔ یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ وہاں پر موجود تمام لوگ یہ بات سن کر دنگ رہ گئے۔ قاضی بھی کہنے لگا کہ شخص یہ تم کیا کہتے ہو؟ کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ کسی بچے نے بات کی ہے؟ اس پر حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ جلال میں آ گئے اور بولے، اے قاضی، میں بے گناہ ہوں اور اس عورت نے مجھ پر بڑا گھٹیا الزام عائد کر دیا ہے۔ اس وقت اس کا یہ دودھ پینے والا بچہ جھولے میں لیٹا ہوا تھا، اور جہاں تک اس بچے کے کلام کرنے کی بات ہے تو اس بچے سے وہی کلام کرائے گا جس نے بچپن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کروایا تھا۔ قاضی آپ کا یہ جواب سن کر حق کا بکا ہو گیا۔ تمام حاضرین بھی دم بخود کھڑے ساری کاروائی دیکھ رہے تھے۔ اب قاضی نے بچے کے باپ کو حکم دیا، وہ بچہ لے کر اس کے سامنے آئے۔ چنانچہ بچے کو قاضی کے سامنے حاضر کیا گیا۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ بچے سے مخاطب ہوئے اور فرمایا کہ معصوم، وہ ذات باری تعالیٰ جس نے بچپن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کلام کرنے کی قوت عطا فرمائی تھی، تم اس خدا تعالیٰ کو وحدہ لا شریک جان کر گواہی دو کہ جس وقت میں تمہارے گھر میں موجود تھا تو تم نے اس وقت اپنا انگوٹھا چوستے ہوئے کیا دیکھا تھا اور ہمارے درمیان کیا گفتگو ہوئی تھی؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ سے اور حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت سے وہ شیر خوار بچہ اپنے باپ کی گود میں سے بولا اور اس نے بلند آواز میں کہا کہ اے لوگوں، یہ اللہ والے جو کچھ کہہ رہے ہیں بالکل سچ کہہ رہے ہیں۔ میری ماں جھوٹ بول رہی ہے، اصل خطابار میری ماں ہے جس نے بری نیت سے اس شخص کے دامن کو کھینچا تھا۔ بچے کے منہ سے یہ الفاظ سننے تھے کہ وہاں پر موجود تمام لوگوں پر لرزہ طاری ہو گیا۔ وہ حیرت کے سمندر میں کھو گئے۔ قاضی اس سے بہت متاثر ہوا اور اپنی جگہ سے اٹھا اور حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھوں کو چومنے لگا اور اپنے ساتھ مسند پر بٹھا لیا۔ اس عورت کی آنکھوں سے اب برائی کی پٹی اتر چکی تھی، وہ بھی اپنی گناہوں سے شرمندہ ہوئی اور اس نے آپ سے معافی مانگ لی۔ پھر یہ ہوا کہ عورت نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گناہوں سے توبہ کر لی۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے بندوں کا اللہ تعالیٰ کے حضور بڑا مقام ہوتا ہے۔ اگر وہ اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگ لے یا اللہ تعالیٰ پر کوئی قسم ڈال دے تو اللہ تعالیٰ ان کی ہر قسم پوری فرما دیتا ہے، ان کی لاج رکھتا ہے، اور یہ مرتبہ انہیں اسی لیے حاصل ہوتا ہے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، اپنے عصمت کی حفاظت فرماتے ہیں۔ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سبعۃ یظلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ 7 لوگ وہ ہیں کہ جب قیامت کے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، سورج سوانے سے پہ ہوگا، زمین تانبے کی ہوگی، ہر شخص اپنے اپنے پسینے میں ڈوب رہا ہوگا، اور وہ پسینہ اتنا خطرناک ہوگا کہ اگر اس پسینے کا ایک قطرہ کسی پہاڑ پر ڈال دیا جائے تو وہ پہاڑ بھی پگھل جائے، اور اس کی بدبو سے انسان تو انسان ہے، جانوروں کے بھی دماغ پھٹ جائیں۔ فرمایا کہ جب لوگ ایسی پریشانی میں گرفتار ہوں گے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، ایسے میں 7 لوگ وہ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا۔ ان میں سے ایک وہ نوجوان ہے جس نے اپنی جوانی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزار دی، اور اسی طرح وہ مرد کہ جسے کسی عورت نے دعوت گناہ دیا اور اس نے کہا
کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، لہٰذا میں گناہ نہیں کر سکتا۔ کاش کہ ہمارے نوجوانوں میں ایسا ایمان اور ایسا حوصلہ پیدا ہو جائے کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے برائی پر مجبور نہ کر سکے۔